बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी। आज कल खबरों के अंबार हैं, लेकिन बड़ी एहतियात से खबरें देना पड़ती हैं कि खबर देना भी कभी कभार जुर्म बन जाता है, आप तक सच पहुंचाना भी क्राइम बन जाता है और प्रोपेगेंडा करने वालों को नवाजा जाता है। सितंबर के आखिरी 10 दिन खासे अहमियत अख्तियार करते जा रहे हैं और इनमें बहुत सारी चीज़ों की रुख बदलते हुए भी नजर आ रहे हैं। पहले नंबर पर पीटीआई के चाहने वालों ने अपने तौर पर आज रात को अजान देने की कॉल दे रखी है। आज रात को हय्यल अल फलाह, हय्यल अल फलाह, हय्यल अल फलाह, फलाह की तरफ आओ। कुछ मुखालफ लोग अजान देने की इस कॉल को मिशन नूर के नाम की वजह से कादियानियत से मंसूब करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं, पाकिस्तानी है, सहाफ़ी बाद में, बाकी कुछ में है, और हमारा ईमान है आप नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत ख़त्म हो गई। बहरहाल सियासत में एक ही असूल होता है, इसका कोई असूल नहीं होता, और मुखालफिन के लिए झूठे प्रोपेगेंडे, झूठे मुकदमात, नौकरियों से निकलवाना, इंतकामी कार्रवाइयाँ, जुल्म कार्रवाई, भट्टों से फांसी से लेकर फातिमा जना के खिलाफ जो कुछ हुआ और बाकी सियासतदानों के खिलाफ हुआ, इसकी तवील दास्तान है। इस बहस की बजाय आज पाकिस्तान तरीके इंसाफ बानी पीटीआई इमरान खान की हदायत पर अजान देने पर खासी दुनिया में कहा जा रहा है लोग पाकिस्तान में हर शहर हर गांव में देंगे। पीटीआई सिंध के सदर रहनुमा खलीम आदल शेख ने इस बारे में तजवीज़ दी है कि इसका नाम मिशन नूर से तब्दील करके हमें है हुक्म अज़ां रख दिया जाए। हमें है हुक्म अज़ां, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। खैर, अगरचे पीटीए की जमात की तरफ से कॉल नहीं है, सोशल मीडिया पर अपने तौर पर कुछ लोगों ने इस काज को आगे बढ़ाया और अब सोशल मीडिया इस बारे में खासा मोमेंटम बना चुका है। दूसरी जानिब आने वाले हफ्तों में आज़ाद कश्मीर की अवामी एक्शन कमेटी ने आज़ाद कश्मीर में भरपूर एहतजाज की कॉल दे रखी है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने चंद इंटरव्यू में इस तहरीक को भारत से जोड़ने की कोशिश की, लेकिन वो अपनी इस कोशिश में कामयाब नहीं हो सके। एक और मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जोर पकड़ रहा है और जिसकी गूंज पूरे पाकिस्तान के वकला और कम्युनिटी और पाकिस्तानी अवाम में सुनाई दे रही है। गुज़श्ता रोज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के साथ इज़हार यकजहती के लिए कुछ वकला ने एहतजाज किया। इस दौरान 5 हाई कोर्ट के मोहतरम जज साहबान इंसाफ के हसूल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहबान चंद कदम के फासले पर अपनी ही अदालत, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट में इंसाफ के हसूल के लिए गए। इन जज साहबान को सलाम। इसमें जस्टिस बाबस्तार एजाज इसाक साहब, समन रिफत साहबा और दीगर 2 जज साहबान के नाम शामिल बताए जाते हैं। गुज़श्ता रोज जस्टिस तारक जी के इज़हार जद के लिए वकला ने एहतजाजी कॉल दी। इस दौरान इन वकला को इस्लामाबाद बार के सजद वाजिद गिलानी साहब से तकरार और दक्कम बेल हो गई। इस दक्कम बेल की बुनियाद पर ईमान मुजारी जो इंसानी हकूक के लिए एफर्ट्स करती हैं और इनके शोहर और वकला के खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया और गुज़श्ता रात वकला के मुताबिक ईमान मुजारी और उनके शोहर खान के लिए गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने छापे भी मारे और इसकी कराची बार ने सख्त मज़ामत की है कि 70 वकला पर इस तरह के मुकदमा करते होते रहे तो फिर 2007 से बड़ी तहरीक खत्म पीछे रह जाएगी। और कहा जा रहा है कि 5 वकला जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट गए इंसाफ के हसूल के लिए तारक महमूद जहांगीरी के हमरा, उनके साथ कई दीगर जज साहबान ने भी मुशावरत की, साबका और मौजूदा, और इसमें एक बहुत बड़ी मूवमेंट बन सकती है जो हुकूमत के लिए खतरे की घंटी साबित होगी। इस सिलसिले में सहाफ़ियों का, सिविल सोसाइटी का और दीगर लोगों का, ये किसी एक सियासी जमात के लिए नहीं होगी। ये जदोजहद मुल्क में रूल ऑफ लॉ, इंसानी हकूक़ की पामाली के खिलाफ और मुल्क में इंतकामी कार्रवाइयों के खात्मे के लिए होगी और इससे यकीनन अल्लाह ताला कामयाबी देगा। आने वाले दिनों में नाज़रीन जस्टिस तारक जहांगीरी समेत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जज की दरख्वास्तें भी सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएगी और ये 5 जज साहबान ने अलग अलग पिटिशन दायर की हैं और इन्होंने कहा कि बाकायदा जहां साहिलीन जाते हैं उसी लाइन पर होकर गए। उन्होंने कहा हम जज नहीं, एक साहिलीन है, और साहिलीन जब इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के
जज साइलिन के दरवाजे से जाकर शनाख्ती कार्ड जमा करा के लाइन में देंगे, तो फिर पाकिस्तान की 25 करोड़ इमाम के लिए कहाँ जाएगी। जिस मुल्क में इंसाफ के दरवाजे बंद हो जाए वहाँ जुल्म के दरवाजे खुल जाते हैं और इस जालिमों के दरवाजे बंद करने के लिए जद्दोजहद जारी है। अगरचे 26वीं तरमीम के बाद मुकदमात को आईनी बेंच में सुनेगा, लेकिन फिर भी जब सामने हाई कोर्ट का जज दस्तगुजार होगा तो जज साहबान के लिए यकतरफा फैसला करना आसान ना होगा और ये मूवमेंट किसी बड़ी तब्दीली की वजह बन सकती है, नहायत जिम्मेदार कहते हैं। इन्हीं दिनों में किसी ने लंदन प्लान की भी बातें हो रही हैं। अगर लंदन में होने वाली मुलाकात किसी नतीजे पे ना पहुंची तो हुक्मरान जमात नून लीग की मुश्किलात में पेश आने के वादे इम्कानात रोशन हो चुके हैं। आज अजान होगी। अजान तो मुसलमान के 5 टाइम अल्लाह का हुक्म है। जब बारिशें ज्यादा होती हैं, जब जुल्म ना इंसाफी होती है, तो अजान का तो हुक्म है, इसको ज्यादा मुतनाज़ा नहीं बनाना चाहिए। कल जब चारों पांचों जज साहबान लाइन में एक साइलिन की तरह गए तो मोहसिन अख्तर कयानी साहब ने कहा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनना था, जिन्हें नहीं बनाया गया, जिनकी जगह 15वें नंबर हो गए सरफराज डोगर को बनाया गया और उसके बाद तरीके इंसाफ को रिलीव किया, जुल्म के पहाड़ गिरना शुरू हो गए। मुल्क में इस वक्त बड़ी तरीक चलाने के लिए अहम मशावरत हो चुकी है। कहा जा रहा है कि ये तरीक बहुत बड़ी हो सकती है, वकला सहाफ़ी, जबकि सिविल सोसाइटी और सियासी जमातें भी इसमें शामिल होंगी। याद रखें कि जब इफ्तिखार चौधरी के बाल खींचे गए, उन्हें रिजाइन मांगने किए, लेकिन उस वक्त डिक्टेटर था। इस वक्त डिक्टेटर की बजाय इफ्तिखार चौधरी के बाल नहीं खेले गए, लेकिन मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने के लिए 26वीं तरमीम लाकर जस्टिस यही अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस बनाया गया। लेकिन उस वक्त जब मूवमेंट हुई तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत मुल्क से बाहर थी। माशी आनी बहरान के साथ इस वक्त इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां उससे कई हजार गुना ज्यादा देखने में आ रही हैं, जिससे लोग सख्त परेशान हैं। तारीख में पहली बार 5 जज साहबान अलग अलग पिटीशन दायर करेंगे और दरख्वास्तें 184/3 के तहत किया गया है। नाज़रीन, ये सूरत हाल बता रही है। दूसरी तरफ मुल्क की सूरत हाल गंभीर से गंभीर होती जा रही है। लगता है कि मुल्क में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। हर हुक्मरान समझता है कि वो इक़्तिदार में सदा रहेगा, लेकिन इक़्तिदार सिर्फ अल्लाह की ही है। इसीलिए जिसे नौकरी से निकाला गया मलिहा हाशमी है, अपना टॉक शो करती रही, उनके अकाउंट भी फ्रीज किए गए हैं। इसकी एक तवील दास्तान है। उन्होंने कहा अजान अल्लाह की तरफ बुलाती है कि झुक जाओ अपने परवरदिगार के सामने, वही वाहिद महबूद बर हक है, इसके सिवा कोई खुदा नहीं। शैतान अजान से डरता है और अजान सुनकर शैतान मरदूद का कलेजा फटता है। आज रात 9 बजे पाकिस्तान में बसने वाला हर मोमिन अजान देगा, जिसका ये आइडिया है, कमाल है। मलिहा हाशमी साहिबा, जिन्हें मैंने कहा काफी हैं। दूसरी तरफ सियासत.com ने ट्विटर पर एक्स पर उनका शेयर किया है सियासत.com। उन्होंने कहा ईमान मजारी और इनके शोहर हादी चट्ठा के घर रात 1 बजे इस्लामाबाद पुलिस की गिरफ्तारी के लिए छापा। ईमान मजारी और हादी घर में मौजूद ना होने के बायस गिरफ्तार नहीं हो सके। गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद के सदर की मदीयत में ये मुकदमा दर्ज हुआ, जिसमें हकायक और पिस्तौल और छुरियां दिखाई गई, जबकि ऐसे हकायक नहीं है ऐनी शाहिदीन के मुताबिक। नाज़रीन, दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि मौजूदा हुक्मरान में दौर में जिस तरह जुल्म ज्यादती नाइंसाफी हो रही है, 13,99,99,000 हो गई है। इस तरह की बहुत सारी बातें हैं कि पाकिस्तान में इस मौके पर अतर काज़मी सुनो टीवी पे प्रोग्राम करते हैं और अक्सर हुकूमत को खटकते हैं। मैं तो खटकता हूं दिले यज़्दा में कांटे की तरह। अतर काज़मी ने कहा, यहाँ अक्सर गिला किया जाता है कि अवाम को इंसाफ नहीं मिलता। कम अज़ कम मौजूदा हुक्मरानों ने ये गिला खत्म कर दिया है। नाइंसाफी सिर्फ अवाम का खसूसी हक नहीं रहा, अब तो मुंसफ यानी कि जज तो खुद इंसाफ ढूंढते फिर रहे हैं। दुनिया में जो भी नंबर था यानी कि हमारी अदालतों का, कम से कम निज़ाम इंसाफ की फहरिस्त में तो था, अब तो खुद इंसाफ लेने वालों की कतार में खड़े हैं। नाज़रीन, मुजम्मल असलम जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के और मशीर हैं KPK के वजीर आला के, वो कहते हैं को नहीं पता कि माशी बदतरीन बहरान से गुजर रहा है।
اس کو نہیں پتا ایک 12.5 کروڑ غربت کی لکیر کے نیچے چلے گئے، یعنی کہ ایک وقت کا کھانا بھی نہیں کھا سکتے آدھی آبادی سے زیادہ۔ اس کو نہیں پتا 30 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں بے روزگاری کی وجہ سے۔ اس کو نہیں پتا کہ اس ملک میں 4 سال سے ایک دھیلا بیرونی سرمایہ کاری نہیں آئی۔ اس کو نہیں پتا پنجاب کے کسان کی کمر نہیں ریڑھ کی ہڈی توڑ دی ہے۔ اس نے کو نہیں پتا کہ معیشت کی رفتار سیدھی نہیں الٹی چل پڑی ہے۔ انہوں نے بھی بڑے حقائق کو سامنے لائے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف اکبر باجوہ جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے، میں ایک ٹی وی میں تھا تو یہ ہمارے ساتھی تھے، اور حبیب اکرم نے ایک ویلاگ میں کچھ باتیں کی ہیں۔ یہ باتیں آپ خود ہی سن لیں، ہم بولیں گے تو بولو گے کہ بولتا ہے۔ پاکستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، ججوں کے ساتھ بھی جو ہو رہا ہے، وہ اس وجہ سے نہیں ہو رہا کہ یہ جج صاحبان نے کوئی غلطیاں کی ہیں۔ ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ جو آدمی عمران خان کے ساتھ جو بھی، اگر آپ کہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ دستور کے مطابق سلوک کریں، یا آپ صرف یہ کہیں کہ پاکستان کے اندر ہر شخص کے ساتھ دستور کے مطابق سلوک کریں، تو آپ یہ آج کل تو یہ ہے۔ اچھا، آپ کہیں کہ پاکستان کے اندر الیکشن فری اینڈ فیئر ہونا چاہیے، ٹائم پہ ہونا چاہیے، ٹائم پہ ہونا چاہیے، آپ کہیں تو آپ یہ کہیں جی۔ اچھا، آپ کہیں کہ جناب پاکستان کے اندر 26ویں ترمیم نے عدلیہ کو کمزور کر دیا ہے، آپ پی ٹی اے کے۔ آپ کہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ سینئر موسٹ جج تھے، پاکستان کی تاریخ، روایت اور قانون دستور کے مطابق انہیں چیف جسٹس ہونا چاہیے تھا، آپ پی ٹی اے کے۔ انہوں نے جو خط لکھا وہ بالکل ٹھیک لکھا، آپ پی ٹی اے کے۔ اچھا، اب ان جج صاحبان کے ساتھ یعنی جسٹس سمن رفعت امتیاز کے ساتھ کیا ہوا؟ ایک دن پہلے تک جیسے ہی انہوں نے وہ قبول کیا ہے ایمان مزاری صاحبہ کی درخواست، اس کے بعد آربیٹریلی انہیں ہٹا دیا گیا ہے پی ٹی اے کے۔ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے ایک جج صاحبان کو اچانک پی ٹی اے کے، جس طرح پی ٹی اے والوں کو ریلیف دیا ہے، آپ پی ٹی اے کے، یہ کیا پاکستان کے اندر بن گیا؟ الیکشن ایکٹ آپ کا کہتا ہے کہ آپ نے یہ قضیہ جو الیکشن آپ نے سالو کرنا ہے، وہ طارق محمود جہانگیری صاحب نے وہ کر لی، تو آپ پی ٹی اے کے۔ اب مسئلہ یہ بن گیا کہ یہ پاکستان کے اندر نا ایک میکارتھیزم، پاکستان یہ جو میکارتھیزم تھا نا، آپ کو یاد ہے اس وقت کیا ہو رہا تھا امریکہ میں 50 میں کہ ہر بندے کو سوشلسٹ قرار دو اور اس کے اوپر چڑھ دو، وچ ہنٹ شروع کر دیا تھا۔ اب یہ ہے کہ آپ پاکستان کے اندر دستور کی بات کرو، قانون کی بات کرو، عدلیہ کی خود مختاری کی بات کرو، فری اینڈ فیئر الیکشن کی بات کرو، بنیادی انسانی حقوق کی بات کرو، پی ٹی اے۔ حالانکہ مجھے ویسے یقین ہے یہ جج صاحبان نوئنگ جتنا ہلکا مطلب آپ جانتے ہیں صاحب کا پتہ ہے ہی ڈزنٹ ہیو اینی لو لاسٹ فار پی ٹی اے۔ ناظرین، میں آپ کو ایمانداری سے کہہ رہا ہوں، نثار عثمانی ہمارے استاد اللہ جنت نصیب کرے، اور ڈان کے بیورو چیف اخبار کے تھے، وہ کہتے ہیں صحافی جج سے زیادہ غیر جج۔ صحافی کی کوئی سیاسی جماعت سے ذاتی وابستگی نہیں ہوتی، اس کا کام حقائق لانا ہے۔ اگر نون لیگ کے ساتھ زیادتی ہوگی تو اس کی نشاندہی کرے گا، پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوگی، جماعت اسلامی کے ساتھ ہوگی، پی ٹی آئی کے ساتھ ہوگی، وکلا کے ساتھ ہوگی، کسانوں کے ساتھ ہوگی، مزدوروں کے ساتھ ہوگی، ڈاکٹروں کے ساتھ ہوگی، انجینئروں کے ساتھ ہوگی۔ کسی بھی طبقہ فکر میں زیادتی ہو، ناانصافی ہو، ظلم کی نشاندہی کرنا ہی صحافی کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ اس میں لالچ اور خوف نہیں ہوتا، یہی صحافت ہے۔ لیکن بدقسمتی ہے کہ ملک میں کچھ ایسا راج آ گیا ہے جس سے ہر طاقتور کہتا ہے انصاف میری مرضی کا، اس کا ظالم بھی اس کا منصف ہو جاتا ہے، اور منصف بھی ظالم بن جاتا ہے۔ اس ملک میں، پاکستان میں اب سچ کہنا جرم ہوتا جا رہا ہے، لیکن ایک نہ ایک دن تو انصاف کی روشنی آئے گی۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل آئینی ماہر بیرسٹر سلمان راجہ کیا کہتے ہیں کہ ان کی کیا پلاننگ ہے۔ 27 ستمبر کو پشاور میں ایک بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے بانی پی ٹی اے عمران کی ہدایت پر، جس نے ڈیل اور ڈھیل دونوں سے انکار کر کے جیل کی قید و بند صوبتوں کی سخت پابندیوں کو منہ سے لگایا، لیکن ڈیل نہیں کی۔ اسی طرح حقیقی جمہوریت آئے گی تو عوام کے مسائل حل ہوں گے۔ سلمان اکرم راجہ کی زبانی سنیں۔ پچھلے سال ایک جو علاقائی جماعت ہے اس نے اعلان کیا قومی جرگے کا، اور اس جرگے میں شاید 50-60 ہزار لوگ آئے، لیکن ٹانگیں کانپ گئی تھی نظام کی۔ دیکھیے، جب ایک بڑی تعداد میں انسان کھڑے ہو کر اکٹھے ہو کر آواز بلند کرتے ہیں، وہ خواہ پشاور میں ہو، وہ لاہور میں ہو، وہ کہیں بھی ہو، وہ مستم میں ہو، تو اس کی گونج پورے ملک میں جاتی ہے، اور نظام جو ہے اس گونج سے بچ نہیں سکتا۔ تو آپ دیکھیے گا کہ یہ تمام عمل جاری رہے گا، تاریخ اسی طرح مرتب ہوتی ہے، اور انشاءاللہ 27 ستمبر کو ایک بڑی آواز اٹھے گی پشاور سے۔ یہ ایک دن کا جلسہ ہوگا، اس کے بعد 27 ستمبر کو ہونے والا جلسہ ہو سکتا ہے ملک میں بڑی تبدیلی کی وجہ بنے، لیکن ہمارے حکمران وقت جو بھی ہیں انہیں سوچنا چاہیے سیاست تو ختم ہو جائے گی، سیلاب زدگان بے یار و مددگار رو رہے ہیں،
چیخ رہے ہیں، خدارا ان کی مدد کرے۔ دوسری طرف وہاں کہتی ہیں کہ اگر عوام کو اپنا قیمتی لیڈر واپس لینا ہے تو لوگوں کو خود ایک قوم بن کر سڑک پر نکلنا ہوگا۔ علیمہ خان کی زبانی ہی سن لے، وہ کیا کہتی ہے عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان۔ ہمارے لیے تو ہاتھ ہوتی ہے، اگر لوگوں کو اتنا قیمتی لیڈر چاہیے تو لوگ سڑکوں پہ خود ہی نکلنا پڑے گا اور ہمارا ساتھ دینا پڑے گا، کیونکہ گھر میں بیٹھ کے تو قوم کھڑی ہے، جب گھر سے نکلیں گے تو نظر آئے گا قوم ہے کدھر، کیونکہ جب قوم کھڑی جب ساتھ دیتے ہیں اور اب بتا رہے ہیں کہ یہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھا کیوں نہ ہو، ایک دفعہ تو نہیں اس کے اوپر زندگی پہ انہوں نے حملہ کیا، ایک دفعہ تو گولیاں لگی ہیں، دوسری دفعہ جوڈیشل کمپلیکس میں انہوں نے ایجنسی نے ٹیک اوور کیا ہوا تھا، وہاں پہ ایک انہوں نے واردات کر دی تھی، اندر سے انفارمیشن آئی تھی کہ یہاں سنائپر بیٹھے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے 2 دفعہ اٹیمپٹس کیا ہے، یہ زیادہ ویزیبل تھے، باقی اتنے ویزیبل نہیں تھے۔ اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے والا ہے، لوگوں کی دعائیں جو ابھی وہ لازم بات کر رہے ہیں وہ لوگوں کی دعائیں ہیں جو اس کی حفاظت کر رہی ہیں۔ علیمہ خان عمران خان کی بہن بانی پی ٹی اے کے بارے میں کہتے ہیں انہیں گولی چلائے گی، 3 دفعہ مارنے کی، کسی نے ٹھیک کہا ہے، مارنے والے سے زیادہ بچانے والا ہوتا ہے۔ جب کوئی انسان دنیا میں آتا تو اس کی موت کا وقت مقرر کر دیا جاتا، کوئی انسان اسے اپنی مرضی سے نہیں مار سکتا۔ صحافیوں کو اس حالات میں بھی غیر جانبدار رہنا ہے، کسی بھی ظالم کی مدد کرنا ظالموں میں شامل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں اگر ججوں کو انصاف نہیں مل رہا، سابق وزیر اعظم کو نہیں مل رہا، اور ماضی میں بھی اگر کوئی ظالم ہوا تو اٹھے انصاف کے لیے، اپنی نئی نسل کے بہتر مستقبل کے لیے۔ ملک معاشی تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے اور پاکستان رول آف لا کے لیے جدوجہد کرنا ہوگی، چاہے کسی بھی سیاسی جماعت سے وابستہ ہو، کسی بھی شہر میں رہتے ہو۔ پاکستان ہمارا ہے، ہم سب کا ہے، پاکستان زندہ باد۔